स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर मिलादुन्नबी का 19वां अजीम शान जलसा बतारीख 22 अगस्त 2026 बरोज हफ्ता बाद नमाज इशा बमुकाम पहाड़ी शरीफ बस स्टैंड। सदर जलसा डॉक्टर सैयद मोहम्मद महमूद सफ़ीउल्लाह हुसैनी अलमारूफ वक़ार पाशा साहब। सिर्फ 99,000 रुपए में शानदार उम्रा पैकेज, डायरेक्ट फ्लाइट प्लस मुक़द्दस मकामात की ज़ियारत, 2 इजाफी उम्रे का सुनहरा मौका। अल सिद्रा टूर्स एंड ट्रैवल्स। अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं अब्दुल क़ादर और आप देख रहे हैं BBN स्पीड न्यूज़। आइए 5 मिनट में जानते हैं 11 अगस्त की 25 खबरें। मुल्क शाम, सीरिया के साबिक़ सदर बशार अल असद को सज़ाए मौत। अदालत ने जंगी जुराइम और इंसानियत के खिलाफ जुर्म में करार दिया मुजरिम। भाई माहिर अल असद को भी सज़ाए मौत। फैसला गैर हाजिरी में सुनाया गया। ईरानी पासदारान का मिसाइल टेक्नोलॉजी में अपग्रेड का दावा। दौरान परवाज मिसाइल का रास्ता बदलने की सलाहियत, दुश्मन के डिफेंस सिस्टम से बचने का दावा। खैबर शिकन, फतह और अमाद मिसाइलों में अपग्रेड शामिल। ईरानी सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामिनाई ने ईरान की 2 आला फौजी कमांडर्स को एक करने का दिया हुक्म। जनरल स्टाफ और खातमुल अंबिया कमांड को किया गया मुत्तहिद। 6 अहम फौजी कमांडरों की नई जिम्मेदारियां। मुश्तबा खामिनाई के गिर्द सख्त गिर सिक्योरिटी कोर मजबूत। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान की सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामिनाई से 7 घंटा तवील मुलाकात। सुप्रीम लीडर की मुकम्मल सेहत याब होने की तस्दीक कौमी इत्तेहाद व एकजहती की अहम तरीन पैगाम करार दिया। हुर्मज़ की बहाली ईरानी मुतालबात पर अमेरिका की रजामंदी के बाद ही मुमकिन। फॉरेन मिनिस्टर अराग़ची का बयान। कहा, जंग से होने वाले नुकसानात का अमेरिका को देना होगा मुआवजा। ईरान को जंगी नुकसानात का मुआवजा अदा करने का सवाल ही पैदा नहीं होता। अमेरिकी सदर का बयान। कहा, अमेरिकी फौजियों की हलाकत का मुआवजा ईरान को अदा करना चाहिए। तुर्किया में डोनाल्ड ट्रंप को ईरान से खतरे का असर। अमेरिकी सदर केटरिंग ट्रक के जरिए पहुंचे एयरपोर्ट। वापसी के लिए छोटे फौजी तैयारे का किया इस्तेमाल। कोलंबिया में हलाकत का ज़लज़ला, 130 से ज़्यादा अफराद हलाक, मुतअद्दिद ज़ख्मी। कई इमारतें मलबे में तब्दील। मलबे तले अफराद की तलाश और इमदादी कार्रवाइयाँ जारी। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने 2 हिंदू खवातीन की मजहबी तब्दीली को करार दिया दुरुस्त। दोनों को बालिग और अपनी मर्जी से फैसला करने का हक हासिल करार दिया। वालिद को हिरासत से रिहा करने का हुक्म। एक्टर प्रकाश राज का वोटर लिस्ट से नाम हज़फ होने का दावा। कहा, SIR के बाद नाम गायब हुआ। बेंगलोर में पैदाइश व तालीम और इसी हल्के से लोकसभा इलेक्शन लड़ने का दिया हवाला। ईमान और अमन का पैगाम। बरेली में एक तरफ कांवड़ यात्रा और दूसरी तरफ उर्स। पुलिस ने दोनों मजहबी प्रोग्राम पुरअमन तरीके से कराए। भाईचारे और बाहमी एहतराम पर दिया गया जोर। कॉकरोच जनता पार्टी की मुल्कगीर स्कूल मुहिम का ऐलान। अगले माह तहरीक शुरू करने का फैसला। अभिजीत दीपके ने कहा, वज़ीर आज़म का घर नया बन सकता है तो स्कूल क्यों नहीं। पार्लियामेंट बना एहतजाज का मरकज़। अमित शाह के खिलाफ अपोजिशन का एहतजाज। NDA का भी राहुल गांधी के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा। कंगना रनावत का राहुल गांधी पर पार्लियामेंट की कार्रवाई रोकने का इल्ज़ाम। संजय सिंह का UPI पर टैक्स की मुखालिफत। ट्रंप के दबाव में मोदी हुकूमत पर महंगाई बढ़ाने का इल्ज़ाम। कहा, पहले डिजिटल अदायगी को फ़रोग़ दिया गया, अब टैक्स की तैयारी क्यों। झारखंड में तलबा एहतजाज के दौरान ABVP वर्कर्स ने की मुजाहरे की कोशिश। पुलिस के साथ टकराव की सूरत हाल। ABVP के कई कारकुन गिरफ्तार। झारखंड में भी एहतजाजी तलबा पर लाठीचार्ज और आंसू गैस का इस्तेमाल गलत इक़दाम। राहुल गांधी का झारखंड के तलबा के हक में बयान। कहा, पुरअमन एहतजाज करना तलबा का हक। हरभजन सिंह की मंशियात से मुतालिक पोस्ट निकली गलत। नशे में 2 अफराद की वीडियो को पंजाब का करार दिया था। वीडियो दरअसल राजस्थान की निकली, जहां BJP की हुकूमत। सौरव गांगुली और डोना गांगुली को धमकी आमेज खत मौसूल। जान से मारने की दी गई धमकी। पुलिस में शिकायत दर्ज। मामले की तहकीकात जारी।
تلنگانہ میں SIR کا عمل ہوا مکمل، جملہ 2,64,00,000 فارمز کا ڈیجیٹلائزیشن، ریاست بھر میں 74 لاکھ ووٹرز ہدف ہونے کے اندیشے، کئی ووٹر ڈپلیکیٹ ہے تو کئی ووٹرز فوت ہو چکے۔ حیدرآباد کی ووٹر لسٹ میں 40% تک کمی کا امکان، SIR میں 19 لاکھ ووٹرز نشان زد، 41% فارم ڈیجیٹلائز نہ ہونے کا انکشاف۔ SIR نوٹس سے پہلے حیدرآباد میں فیملی رجسٹریشن سرٹیفکیٹ کے لیے رش، تلنگانہ بھر میں 5,57,000 درخواستیں موصول، 3,15,000 منظور، 17 اگست سے SIR نوٹس ہوں گے جاری۔ اولڈ سٹی میں میٹرو فیز 2 کے لیے اراضی حصول کی راہ ہموار، تلنگانہ ہائی کورٹ نے اسٹے کر دیا ختم، MGBS سے چندرائن گٹا تک پلان کے لیے زمین حصول دوبارہ شروع ہوگا۔ حیدرآباد اندرما ہاؤسنگ ٹاورز کے لیے درخواستوں کی آخری تاریخ 15 اگست تک بڑھا دی گئی، منسٹر سرینواس ریڈی کا اعلان، تعطیلات کے باعث عوام کو سہولیات دینے کے لیے فیصلہ۔ تلنگانہ میں ایک سال میں 1970 سرکاری اسکولز بند، خان کی اسکولوں کی تعداد میں اضافہ، پرائیویٹ اسکولوں میں طلبہ کی تعداد میں بھی اضافہ، سرکاری اسکولوں میں داخلہ 8% تک کم ہونے کا انکشاف۔ سونے کی قیمت میں پھر بڑا اضافہ، 22 کیرٹ سونے کی قیمت گریشان کمپنی جویلرز کی پیشکش، 22 کیرٹ 1,42,000 روپے فی تولہ، شہر میں 24 کیرٹ 1,55,000 روپے فی تولہ، پیور چاندی 2,60,000 روپے فی کلو۔ آج کے لیے BBN سپیڈ نیوز سے اتنا ہی۔ ہمارے چینلز کو سبسکرائب، فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنے نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دیں۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ میلاد النبی کا 19واں عظیم و شان جلسہ مرحوم الحاج محمد حاجی قریشی صاحب کی جانب سے، جو بابا شرف الدین رحمۃ اللہ علیہ کے دامن میں رہتے ہیں، بتاریخ 22 اگست 2026 بروز ہفتہ بعد نماز عشاء بمقام پہاڑی شریف بس اسٹینڈ۔ صدر جلسہ ڈاکٹر سید محمد محمود صفی اللہ حسینی المعروف وقار پاشا صاحب۔ انشاءاللہ ہر سال کی طرح اس سال بھی قرآن اندازی کے ذریعے ہر جمعرات پابندی کے ساتھ محفل درود و سلام 313 میں جو حاضر ہوتے ہیں، ان میں سے خوش نصیب کو کنوینر جلسہ عمرہ بھیجنے کی سعادت حاصل کریں گے۔ اس بابرکت محفل میں اپنے دوست و احباب کے ساتھ تشریف لائیں۔ بانی جلسہ مرحوم الحاج محمد حاجی قریشی صاحب، کنوینر جلسہ الحاج محمد پاشا قریشی صاحب۔ السدرا ٹورز اینڈ ٹریولز پیش کرتا ہے ایک شاندار اور یادگار عمرہ پیکج، صرف 99,000 روپے سے شروعات۔ کیا آپ بھی بیت اللہ شریف کی حاضری اور روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کا خواب سجائے بیٹھے ہیں؟ تو اب دیر کس بات کی؟ ڈائریکٹ فلائٹ بذریعے ایئر انڈیا جدہ، 2 اضافی عمرہ ادا کرنے کا سنہرا موقع۔ پہلا عمرہ آن ارائیول 2 صلح حدیبیہ سے اور 3 طائف کی بستی سے۔ مکہ و مدینے کے مقدس مقامات کی مکمل زیارت، تجربہ کار معلم کی رہنمائی کے ساتھ، مکہ و مدینے میں بالکل قریب اسٹے، آرام دہ AC لگژری بس ٹرانسپورٹ، 3 ٹائم حیدرآبادی کھانا، بفے سسٹم، چائے اور جوسز، لانڈری سہولت، 5 لیٹر زمزم اور احرام بھی فری، 3 خصوصی بیگز فری۔ خواہش آپ کی خدمت السدرا ٹورز اینڈ ٹریولز کی، ابھی رابطہ کیجئے۔ 15 سالہ تجربے کار السدرا ٹورز اینڈ ٹریولز، رج منڈل بازار، ریلوے اسٹیشن مین روڈ، سکندرآباد۔